जन्नत का तज़किरा होते ही दिल में उम्मीद जगती है, लेकिन ज़हन में एक सवाल चुपके से उतर आता है, वहाँ रिश्ते कैसे होंगे, दाम्पत्य सुकून कैसा होगा, और क्या किसी के हिस्से में कोई कमी रह जाएगी। नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ऐसे ही सवाल उठे तो जवाब तफसीलात से ज़्यादा दिल की सफाई पर गया। जन्नत की सबसे बड़ी हकीकत क्या है, और हम उसे पाने की राह पर हैं या नहीं। जन्नत का जिक्र आते ही इंसान का दिल उम्मीद से भर जाता है, मगर उसी के साथ कुछ सवाल भी उठते हैं, खास तौर पर उन बातों के बारे में जिनका ताल्लुक इंसानी फितरत और दाम्पत्य जिंदगी से है। कुछ लोग सोचते हैं कि जन्नत में नेमतें तो होंगी, मगर क्या वहाँ दिल की ख्वाहिशात भी होंगी, और अगर होंगी तो क्या वह दुनिया जैसी होंगी। क्या वहाँ कोई कमी, कोई जलन, कोई तकलीफ, कोई शर्मिंदगी, कोई नापाकी, कुछ भी होगा। इन सवालों का जवाब देने से पहले यह समझना जरूरी है कि जन्नत का नाम सुनते ही हमारा ज़हन दुनिया के पैमानों से नापने लगता है, जबकि जन्नत दुनिया की कॉपी नहीं, बल्कि अल्लाह ताला की रहमत और इनाम की वह दुनिया है जिसमें न गुनाह होगा, न नुकसान, न बदगुमानी, न दिल का टेढ़ापन, और न किसी की खुशी किसी दूसरे की कमी बनकर सामने आएगी। सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम जब नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बैठते तो जन्नत और आखिरत का तज़किरा केवल तसव्वुर की उड़ान नहीं होता था, वह अपने अमल की दुरुस्ती का रास्ता होता था। कभी सवाल यह होता कि जन्नत कैसी है, कभी यह कि जन्नत की नेमतें क्या हैं, और कभी यह कि इंसान की फितरी ज़रूरतों का क्या होगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत के बारे में जो बातें बयान फरमाई, उनमें सबसे बुनियादी बात यह है कि जन्नत की असल हकीकत को दुनिया की आँख पूरी तरह समझ ही नहीं सकती, क्योंकि सही बुखारी और सही मुस्लिम में यह महफूम आता है कि अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदों के लिए वहाँ ऐसी नेमतें तैयार की हैं जिन्हें न किसी आँख ने देखा, न किसी कान ने सुना, और न किसी दिल ने पूरी तरह तसव्वुर किया। यानी जन्नत की खुशी का दरवाज़ा हमारे अंदाज़ों से बड़ा है, और वहाँ मिलने वाली लज़्ज़तें दुनिया की लज़्ज़तों की तरह गुनाह, थकान, पछतावा, डर और टूटन के साथ नहीं होंगी। फिर भी इंसान का दिल पूछता है, खाने पीने का क्या होगा, रिश्तों का क्या होगा, दाम्पत्य सुकून का क्या होगा। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नतियों की हालत के बारे में ऐसी बातें बयान फरमाई जो दिल को इत्मीनान देती हैं और ज़हन से शुबहात हटाती हैं। सही मुस्लिम में जन्नतियों के बारे में यह महफूम मिलता है कि वे खाएंगे और पीएंगे, मगर दुनिया की तरह किसी तकलीफदेह गंदगी और बोझ के साथ नहीं। उनका जिस्म पाक होगा, और जो कुछ बाहर निकलेगा वह तकलीफ और नापाकी की सूरत में नहीं, बल्कि पसीने की सूरत में होगा, और उस पसीने की खुशबू कस्तूरी जैसी होगी। सोचिए, वही चीज़ जो दुनिया में मेहनत और घुटन का निशान बन जाती है, जन्नत में आराम, पाकीज़गी और खुशबू का ज़रिया होगी, क्योंकि वहाँ हर चीज़ का मिजाज ही बदल दिया जाएगा। इसी तरह जन्नत में रिश्तों का तसव्वुर भी दुनिया से ऊंचा और पाक होगा। दुनिया में बहुत से रिश्ते जुल्म, शक, मुकाबले और हसरत की आग में जल जाते हैं, मगर जन्नत में दिलों से हर किस्म की कदूरत निकाल दी जाएगी। ऐसा सुकून कि किसी को किसी से शिकायत न रहे। जन्नत वालों को अल्लाह ताला पाकीज़ा जोड़े अता करेगा, ऐसे साथी जिनके साथ मोहब्बत भी पाक होगी, हया भी महफूज होगी, और दिल का चैन भी पूरा होगा। यही वह बुनियादी उसूल है जो उन सवालों का जवाब बन जाता है जिनमें इंसान दुनिया की नाकामियां और अपने डर जन्नत पर डाल देता है। कुछ लोग यह भी पूछते हैं कि अगर जन्नत में मर्दों के लिए नेमतें बयान हुई हैं तो औरतों का हिस्सा क्या है। इस सवाल के पीछे कभी कभी दर्द भी होता है, कभी गलतफहमी भी, और कभी दुनिया के तजुर्बे से पैदा हुई बेचैनी भी। मगर हक यह है कि जन्नत का इनाम मर्द और औरत दोनों के लिए है। हर मोमिन और मोमिना के लिए जन्नत में किसी की इज्जत घटाई नहीं जाएगी और किसी की खुशी को अधूरा नहीं छोड़ा जाएगा। जिस तरह दुनिया में ईमान और अमल का दरवाज़ा मर्द के लिए भी खुला है और औरत के लिए भी, उसी तरह जन्नत की बशारत भी दोनों के लिए है। औरत अगर नेक है, सब्र करने वाली है,
عبادت اور تقوی کی راہ پر ہے تو وہ اللہ کی مہمان بن کر جنت میں داخل ہوگی۔ وہاں وہ کسی کی دوسری درجے کی نہیں ہوگی، بلکہ اللہ کے کرم سے اس کی عظمت اور جمال بڑھا دیے جائیں گے۔ اور یہ بھی سمجھیے کہ جنت میں جو بھی دامپتیہ سکون ہوگا وہ نہ دنیا کی طرح خوف اور زخموں کے ساتھ ہوگا، نہ دنیا کی طرح گناہ کی ملاوٹ کے ساتھ، بلکہ پوری پاکیزگی، پوری رضامندی اور پوری راحت کے ساتھ ہوگا۔ وہاں کسی کو کسی پر ظلم کرنے کی طاقت نہیں ملے گی، کیونکہ جنت ظلم کی جگہ ہی نہیں، وہاں دلوں کی تربیت مکمل ہو چکی ہوگی۔ اور اگر کوئی یہ سوچ کر پریشان ہو کہ دنیا میں کسی عورت کا نکاح ہوا، پھر کسی وجہ سے دوسرا نکاح ہوا، تو جنت میں اس کا ساتھی کون ہوگا؟ تو اس طرح کے مسائل میں انسان کو یہ یقین مضبوط رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالی انصاف کرنے والا ہے، رحم کرنے والا ہے، اور وہ کسی کے دل پر بوجھ رکھ کر جنت نہیں دے گا۔ جنت کا مطلب ہی یہ ہے کہ دل کو وہ سکون ملے گا جو دنیا میں ادھورا رہ جاتا ہے۔ وہاں کوئی رشتہ کسی کے لیے زخم نہیں بنے گا، اور جن کی دنیا کی زندگی کسی وجہ سے اکیلے پن، بے وفائی یا بے انتہا دکھ میں گزری، ان کے لیے جنت بدلہ نہیں بلکہ کرم ہے، ایسا کرم جو ہر کمی کو بھر دے گا۔ اسی لیے جنت کے بارے میں صحیح بخاری میں یہ مفہوم بھی ملتا ہے کہ اگر جنت کی ایک عورت دھرتی والوں کی طرف دیکھے تو زمین اور آسمان کے بیچ کی فضا روشنی اور خوشبو سے بھر جائے، اور اس کا دوپٹہ دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے اس سے بہتر ہو۔ اس بیان میں اصل مقصد انسان کو یہ احساس دلانا ہے کہ جنت کی سندرتا اور عزت ہمارے اندازوں سے پرے ہیں، اور وہاں کی نعمتوں میں کسی کو گھٹا کر نہیں بلکہ ہر ایک کو اس کی حالت اور اس کے ایمان کے مطابق عطا کیا جائے گا۔ مگر ان باتوں کو سن کر اگر کسی کا دل صرف تفصیلات میں الجھ جائے اور عمل سے غافل ہو جائے تو یہ بھی ایک خطرہ ہے، کیونکہ جنت کا تذکرہ انسان کو گناہ سے توڑنے اور توبہ کی طرف موڑنے کے لیے ہے، نہ کہ نفس کو بھڑکانے کے لیے۔ جس جنت میں اللہ کا دیدار سب سے بڑی نعمت ہوگی، وہاں کی چھوٹی چھوٹی تفصیلات پر لڑنا یا شبہ پالنا ایمان کے شایع نشان نہیں۔ جنت کی راہ یہاں سے شروع ہوتی ہے، نظر کی حفاظت سے، زبان کی صفائی سے، حلال روزی سے، حق ادا کرنے سے، رشتہ داروں سے سلوک سے، ماں باپ کی خدمت سے، اور ان آنسوؤں سے جو تنہائی میں اللہ کے ڈر اور اس کی محبت میں نکلتے ہیں۔ دنیا میں انسان کی خواہشات کبھی کبھی اسے گناہ تک لے جاتی ہیں، مگر مومن انہیں قابو میں رکھ کر اللہ کی رضا کو چنتا ہے، اور وہی چناؤ آخرت میں بات بن کر لوٹتا ہے۔ اس لیے اصل سوال یہ نہیں کہ جنت میں دامپتیہ سکون کیسا ہوگا، اصل سوال یہ ہے کہ کیا ہم اپنے گناہوں سے توبہ کر کے، اپنے دلوں کو صاف کر کے، اور اپنے حق ادا کر کے اس جنت کے قابل بن رہے ہیں یا نہیں۔ جس نے اپنی جوانی میں اللہ سے حیا کی، اس کی بوڑھاپے میں اللہ اس کی عزت رکھتا ہے۔ جس نے حرام نظر سے اپنے آپ کو بچایا، اللہ تعالیٰ اسے ایسی راحت دیتا ہے جسے دنیا کی آنکھ نے نہیں دیکھا۔ جس نے اپنے غصے کو پی لیا، اپنے گھر والوں کے حق ادا کیے، اپنی زبان کو لوگوں کی عزت کھانے سے روکا، اور اپنے رب سے امید نہیں توڑی، ایسے لوگوں کے لیے جنت کی بشارت دلوں کو جگا دینے والی ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے کہ جنت کی نعمتیں کسی ایک بیان اور کسی ایک سوال میں بند نہیں بلکہ اللہ کی رحمت کی وسعت میں ہیں، جو جتنا اس کے لیے جھکے گا اتنا اونچا اٹھے گا۔ صحیح مسلم میں آخر میں جنت میں داخل ہونے والے شخص کے بارے میں جو مفہوم ملتا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے بھی اتنا بڑا عطا کرے گا کہ دنیا کی مثالیں چھوٹا پڑ جائیں۔ یہ بیان اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ کی عطا ہمارے حساب سے نہیں، اس کے کرم سے ہے۔ اس لیے جنت کے سوالوں کا سب سے خوبصورت جواب یہ ہے کہ وہاں اللہ تعالیٰ ہر مومن اور مومنہ کو ایسا سکون دے گا جس میں نہ کمی ہوگی، نہ تکلیف، نہ دل کی چبھن۔ وہاں ہر نعمت پاک ہوگی، ہر رشتہ پاک ہوگا، ہر خوشی پاک ہوگی، اور دنیا میں جو لوگ اپنے نفس کو اللہ کی حدوں میں رکھتے ہیں وہی لوگ وہاں بے خوف اور بے غم ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح سمجھ، سچی توبہ اور نیک عمل کی توفیق دے، اور ہمیں اپنے کرم سے جنت الفردوس عطا فرمائے، آمین۔
प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको हर नई वीडियो की सूचना मिलती रहे। और हाँ, अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। अगली वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।